मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती साहब, मौलाना अब्दुल अजीज साहब, अब्दुल रशीद गाजी साहब, आपकी इन दोनों शख्सियात से मुलाकातें रहीं, बयान कीजिएगा किस तरह की शख्सियात, क्या आप इनके मौक़िफ़ को कुछ समझ पाए जो बात कहना चाहते हैं? देखिए, असल में जहाँ तक अब्दुल रशीद गाजी साहब का ताल्लुक है, उनसे तो मेरी कोई ज़्यादा इस वाक़े से पहले कोई ज़्यादा मुलाकात नहीं रही, लेकिन मौलाना अब्दुल अजीज साहब कभी कभी मिलते रहे थे और कुछ खत्तो किताबत भी कभी कभी की उन्होंने। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि वो वैसे मुखलिस आदमी हैं, और लेकिन जो उन्होंने तरीका इख्तियार किया आखिर में, तो ये तरीका हमारी नज़र में दुरुस्त नहीं था। उनके मुतालबात अगरचे दुरुस्त थे, लेकिन तरीका दुरुस्त नहीं था जी। और उसके लिए हमने उनको समझाया भी था उस वक्त कि ये तरीका सही नहीं है, शरई एतबार से भी, अखलाकी एतबार से भी, जो तरीका उन्होंने इख्तियार किया है। लेकिन बहरहाल वो मैं जानता हूँ कि इतना मैं जानता हूँ कि वो वैसे मुखलिस आदमी हैं और उनके दिल में दीन का दर्द भी है और कोई दुनियादारी मकसूद नहीं थी उनकी। तो मुफ्ती साहब, फिर जब आपने उन्हें कायल करने की कोशिश की तो क्यों उनका ये गैर लचकदार मौक़िफ़ क्यों सामने आपसे, आप कायल नहीं कर पाए उनको, या वो आपकी बात नहीं किसी और की बात सुनते थे? क्या आपने क्या महसूस किया जब आपके राब्ते रहे इनसे? तो बस मैं तो ये कुछ समझा कि वो उनके ऊपर एक गैर मामूली किस्म का जज्बा तारी हो गया है और उसमें वो जो इंसान के सोचने समझने की पूरी सलाहियत होती है, वो उस जज्बे में मगलूब हो गई है। तो मैं तो इस नतीजे पर पहुंचा था उस वक्त उनसे गुफ्तगू करने के बाद। और रशीद गाजी साहब, अब तो हमने मुख्तलिफ सूरत हाल देखी, अजीज साहब बाहर हैं और रशीद गाजी साहब अब अंदर हैं और वो सख्तगीर मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं, तो इसको कैसे देखेंगे आप? बस मैं तो उनके बारे में पहले अर्ज किया कि उनसे मैं ज़्यादा वाकिफ नहीं था, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो ये कि वैसे उन्होंने बेशतर बातें तो उन्होंने मान ली हैं। मसलन ये कि वो हथियार फेंकने को भी तैयार हैं और अपने मस्जिद और मदरसे को छोड़ने को भी तैयार हैं, लाइब्रेरी को छोड़ने को भी तैयार हैं। बल्कि यहाँ तक भी उन्होंने एक मरतबा कहा कि मैं इस बात की भी जमानत देने को तैयार हूँ कि आइंदा एक कानूनी शहरी की तरह मैं ज़िंदगी गुजारूंगा। अलबत्ता अब मसला जो अटका हुआ है वो सिर्फ यह है कि वो ये चाहते हैं कि उनको एक सेफ पैसेज मिल जाए और वो सेफ पैसेज के ज़रिए वो बाहर आएँ, और गवर्नमेंट इस बात को नहीं मान रही अभी तक। लेकिन अगर अब सिर्फ एक ही नुक्ता बाकी रह गया सिर्फ, और मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमत इस बारे में अगर अपने मौक़िफ़ पर नज़रसानी करे और ये देखे कि खूनरेज़ी से लोगों को बचाने के लिए अगर वो इस किस्म का कोई इक़दाम कर ले, जैसा कि बहुत से मौक़े पर जैसे बलूचिस्तान के बागियों के साथ किया था कि भाई अगर ये लोग हथियार डाल देते हैं तो हम आम माफ़ी का ऐलान कर देते हैं, इस तरह की अगर कोई सूरत हो जाए तो ये मसला मैं समझता हूँ कि इतना मुश्किल नहीं है कि हल ना हो सके। ये बताइएगा मुफ्ती साहब, आप जब मदरसे में गए, वहां जो तलबा हैं, आप ज़ाहिर मदारिस से आपकी वाबस्तगी, तवील वाबस्तगी है, आप खुद हिस्सा रहे हैं, आपके अपने मदरसे माशाल्लाह बहुत जबरदस्त चलते हैं। ये जो तलबा वहां पे हैं जो डंडे लेके और असलहा लेके बैठे हैं, ये कौन है? ये तलबा हैं, ये कोई कलदम तंजीमों से ताल्लुक रखते नौजवान हैं? ये कौन है जो जिनके बारे में कहा जा रहा है कि मदरसे में मौजूद हैं और चैलेंज कर रहे हैं? ये कौन, इनको कैसे डिस्क्राइब करेंगे आप? मैं जहाँ तक जानता हूँ, एक तो मदरसे के कुछ तलबा हैं जो अब्दुल अजीज साहब और उनके ज़ेर तरबियत रहे हैं और उन्हीं ने उनकी ज़हनसाजी भी की है। कुछ तो तलबा हैं और कुछ हो सकता है, मुझे मालूम नहीं कि बाहर के लोग हैं या नहीं, कोई अकलरम तंजीमों के लोग हैं या नहीं, मुझे इसके बारे में कोई वसूख से कोई बात मुझे मालूम नहीं है। लेकिन इतनी ज़रूर बात मालूम है कि उनके मदरसे के तलबा हैं ज़्यादा। अच्छा, ये बयान कीजिएगा मुफ्ती साहब कि आपको क्या लगता क्या है? अब आपने इनका जहन देखा रशीद गाजी साहब का। रशीद गाजी साहब ने गालिबन मदरसों से तालीम हासिल नहीं की, अगर मैं दुरुस्त कह रहा हूं तो। जी हाँ, सही बात। तो ये किस तरह से इस अंदाज में फिर सख्तगीर मौक़िफ़ जो इनका हुआ, क्या वो अब्दुल अजीज साहब के बाहर आ जाने के बाद जो मामला उनके साथ हुआ, उसके बाद कैसे आप देखते हैं रशीद गाजी साहब के मौक़िफ़ को इस वक्त? मतलब जैसे मैंने अर्ज किया, मेरा उनसे कोई इंटरेक्शन ऐसा नहीं रहा कभी पहले, लेकिन इस वक्त जो उनका मौक़िफ़ है वो मैंने उनसे एक दो मतलब बात की है, तो वो और सारे बातों पर तो तैयार हैं, बस सिर्फ पैसे चाहते हैं।
کہ سیف ایگزٹ ان کو مل جائے تو پھر وہ اور ساری باتیں ماننے کو تیار۔ یہ جو علماء درمیان میں ہیں اس وقت بھی کہیں مصالحت کی کوشش ہو رہی ہے، مفاہمت کی کوشش ہو رہی ہے کسی جگہ پہ اس وقت؟ کچھ علماء ابھی تک کوشش میں ہیں، اور آج وزیر اعظم سے بھی ملنے کا پروگرام تھا، مجھے نہیں معلوم اس کے بعد کیا ہوا، ملاقات ہوئی یا نہیں ہوئی، اور اس کے نتیجے میں کیا بات کہہ پائی۔ آپ کسی مفاہمت مذاکرات کا حصہ ہیں مفتی صاحب اس وقت؟ نہیں، میں اس وقت نہیں ہوں، البتہ میں پہلے رابطے میں رہا ہوں حکومت کے حضرات سے بھی، اور عبدالرشید غازی صاحب سے بھی ٹیلی فون پر میرا رابطہ رہا ہے، لیکن آج میں کسی مذاکرات کے کسی عمل میں شامل نہیں تھا۔ آپ اپنے آپ کو خود الگ کر رہے ہیں اس سے؟ میں بھی سفر کے لیے پابند رکاب ہوں، ملیشیا جا رہا ہوں، تو اس واسطے آج میں کسی عمل میں شریک نہیں ہو پایا۔ اچھا مفتی صاحب، یہ بات بھی ہم نے سنی کہ آپ ان کے استاد رہے ہیں، غالباً پڑھایا آپ نے ان میں سے کسی کو؟ آپ کا نہیں، میں ان کا کسی کوئی استاد نہیں رہا، وہ مجھ سے باقاعدہ نہیں پڑھے کوئی بھی۔ عبدالعزیز صاحب مجھے مختلف جگہوں پر اپنا استاد یا شیخ ظاہر کرتے رہے ہیں، مگر اس کا مطلب صرف یہ تھا کہ انہوں نے باقاعدہ نہیں پڑھا، بلکہ مختلف معاملات میں کبھی کبھی مجھ سے خط و کتابت کی ہے، اور کبھی میں اسلام آباد جاتا تھا تو وہ آ کر ملتے تھے، بس اتنی بات ہے۔ مفتی صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو خوریزی کی طرف جا رہا ہے معاملہ، یا آپ کو لگتا ہے کہ پرسکون انداز میں کوئی رستہ نکلے گا اس کا؟ دیکھیے، میں تو ہمیشہ پر امید رہتا ہوں، اور کوئی مایوسی کی وجہ نہیں سمجھتا اگر فریقین اس بات کو سمجھیں کہ خونریزی جو ہے وہ کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے اور ملک کے لیے سخت خطرناک ہے، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ کوئی ایسی راہ نہ نکل آئے، خاص طور سے اس مرحلے پر، جبکہ جو بیشتر جو بنیادی مسائل تھے جن کی وجہ سے سارا کچھ تنازع کھڑا ہوا تھا وہ حل ہو چکے ہیں، اور ان کے بارے میں عبدالرشید غازی تیار ہیں کہ وہ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں گے۔ تو اب صرف معاملہ یہ ہے کہ اس کا آخری سین کیا ہو اور کس طرح وہ باہر آئیں، اس مسئلے پر صرف ایک بات اٹکی ہوئی ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ جو ناقابل حل ہو۔ مفتی صاحب، آپ کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ عورتوں کی، طالبات کی، انسانوں کی، اور کچھ شہریوں کی، اور کچھ تو خون سے بچانے کا مسئلہ ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے ساری باتیں مان لی آپ کی کہ جامع ہفتہ بھی چھوڑ دیں گے ہم، اور وفاق المدارس کی تحویل میں دے دیتا ہوں، جامع ہفتہ کو بھی وفاق المدارس کی تحویل میں دے دیتا ہوں، امامت خطابت جو لال مسجد کی ہے اس سے بھی میں دستبردار ہو جاتا ہوں، اور میں اپنے گاؤں میں جا کر آباد ہو جاؤں گا اپنی والدہ اور اپنے گھر والوں کو لے کر، اور ہم کبھی پھر اسلام آباد واپس بھی نہیں آئیں گے، لیکن میں گرفتاری نہیں دوں گا، گرفتاری کرنے کے بجائے میں اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں۔ ہم نے بھی ان کو بار بار سمجھایا کہ آپ گرفتاری بھی دے دیں، جہاں کی بات مان رہے ہیں، لیکن وہ اس پر آمادہ نہیں ہوتے۔ تو ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ان سے میرا ٹیلی فون پر رابطہ ہوا تھا عبدالرشید غازی صاحب سے، تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم گرفتاری دینے کے لیے تو تیار نہیں ہیں۔ تو اس بنا پر ہم نے یہ تجویز رکھی ہے حکومت کے سامنے کہ ہمارے پاکستان میں بارہا ایسا ہوا ہے اور ہوتا رہا ہے کہ بڑے بڑے مجرموں کو، بڑے بڑے قاتلوں کو، بڑے بڑے باغیوں کو عام معافی دی گئی تاکہ وہ ہتھیار ڈال دیں اور مقابلے سے مازارائی کو چھوڑ دیں۔ اسی طریقے سے اب جو لوگوں کی جانوں کو بچانے کے لیے اور ملک جس خانہ جنگی کی طرف جا رہا ہے، آزاد قبائل کے جو حالات ہیں اور مختلف شہروں میں جو واقعات پیش آ رہے ہیں، یہ خانہ جنگی کا اشارہ دے رہے ہیں۔ اس سے ملک کو بچانے کے لیے جس طرح اور ماضی میں معافی کے اعلانات کیے گئے ہیں، ان کے ساتھ بھی معافی کا اعلان کر دیا جائے اور ان کو محفوظ راستہ دے کر ان کو اپنے گاؤں میں پہنچنے کی اجازت دے دی جائے اور ان کو معافی کر دی جائے۔ اگر یہ ایسا ہو جائے گا تو یہ مسئلہ منٹوں میں انشاءاللہ امید ہے کہ حل ہو جائے گا۔ اور ابھی میں نے ان سے بات کی تھی، عبدالرشید غازی صاحب کو ان کا ٹیلی فون آیا تھا میرے پاس، تو وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو بالکل ٹھیک ہے۔ بہت بہت شکریہ مفتی رفیع عثمانی صاحب آپ کا۔ اور اب جیو اسپورٹس۔